अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अज़ीज़ दोस्तों, आज मैं आपको 7 ऐसी चीज़ों के बारे में बताने के लिए जा रहा हूँ जिन्हें लोग गलत वक्त पर इस्तेमाल करते हैं, लोग इन्हें गलत वक्त पर खाते हैं। अब जबकि ये 7 चीज़ें वो हैं कि इंसान अगर इन्हें सही वक्त पर खाए, सही वक्त पर इसको खाए तो इससे बहुत ज़्यादा ताकत, बहुत ज़्यादा क़ुव्वत हासिल होगी। लेकिन जब लोग गलत वक्त पर इनको इस्तेमाल करते हैं, गलत वक्त पर इसको खाते हैं ना, तो फिर बजाय ताकत के, बजाय फ़ायदे के नुकसान होने लगता है। आइएगा वो 7 चीज़ें कौन कौन सी हैं जिन्हें लोग अक्सर गलत वक्त पर खाया करते हैं, एक एक करके मैं आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूँ। बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से आप समाअत करें। नंबर 1, पहली चीज़ है दूध। इसका जो सही वक्त है वो ये है कि इसे रात को सोने से पहले पिया जाए। लेकिन इसका जो गलत वक्त है ये है कि बहुत सारे लोग इसे सुबह में पीते हैं। इसको क्या है, सुबह में पीते हैं, बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा। लेकिन इसका जो दूध का सही वक्त है पीने का वो ये है कि रात को सोने से पहले इसे पी करके सोया जाए। और नंबर 2, दूसरे नंबर पर आता है दही। दही बहुत सारे लोग दही बड़े शौक़ से खाते हैं, लेकिन उन्हें इसके टाइम टेबल का पता नहीं होता कि हमें दही किस वक्त इस्तेमाल करना है। दही का जो सही वक्त है वो है दिन, और गलत वक्त जो है वो है रात। आप दिन में दही का सेवन करिएगा, आपको फ़ायदा देगा। लेकिन अगर कोई शख्स रात में दही इस्तेमाल करता है तो उससे उसको नुकसान पहुंचने का अंदेशा होता है। ठीक है, बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि रात में दही का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो रात में दही का सेवन करने से परहेज़ करना चाहिए। नंबर 3, तीसरे नंबर पर आता है चावल। चावल बहुत सारे लोग बड़े शौक़ से खाते हैं, और चावलों के ताल्लुक़ से 3 बातें मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा जो कि बड़ी ही कामयाब बातें हैं, और यूँ समझिएगा कि आपकी ज़िंदगी में काम आने वाली हैं। उससे नसीहत भी आपको मिलेगी और उससे एक दिलचस्पी भी आपको हासिल होगी। देखिएगा, चावल जो इसका सही वक्त है ना वो है दिन, यानी दोपहर में, दिन में आप चावल का यूज़ करें, दिन में आप चावल खाइएगा। और इसका जो गलत वक्त है वो है रात। बहुत सारे लोग रात में चावल खाया करते हैं, तो रात में चावल खाने से परहेज़ करना चाहिए। दिन में आप चावल नो टेंशन होकर ले सकते हैं। नंबर 4, शक्कर यानी चीनी। चीनी, इसका जो सही वक्त है वो है सुबह, और इसका जो गलत वक्त है वो है रात, जबकि चीनी बहुत ज़्यादा हानिकारक होती है। मैं तो यही मशवरा दूंगा कि जितना हो सके चीनी से आप परहेज़ करें और चीनी से बचा जाए, क्योंकि इसके अंदर ऐसी सी चीज़ें होती है कि इंसान अगर इसकी हकीकत को जान लेना तो अपने घर में चीनी का इस्तेमाल ना करेगा। ठीक है, चीनी की जगह आप पेवर शुद्ध गुड़ का इस्तेमाल करिएगा जो कि फ़ायदेमंद है। ठीक है, अतिब्बा इकराम लिखते हैं कि अगर घर से चीनी को निकाल दिया जाए, चीनी से परहेज़ कर लिया जाए, तो बहुत सारी बीमारियों से वो घर बच जाता है। इसी तरीके से तेल जो होते हैं ना, जो रोज़मर्रा हम सब्ज़ी में, हांडी वगैरह में तेल डालते हैं, तो ये तेल भी ऐसे होते हैं ना, इससे बहुत ज़्यादा लोगों को नुकसान हो रहा है। अगर पेवर शुद्ध तेल है किसी भी चीज़ का तो आप खाइएगा और उससे कोई भी आपको नुकसान नहीं होगा। लेकिन जो बाहर के तेल आ रहे हैं ये बहुत बड़े नुकसानदेह होते हैं। तो तेल और चीनी, इससे अगर घर को बचा लिया गया तो बहुत सारी बीमारियों से इंसान बचा रहता है। नंबर 5, 5वें नंबर पर आता है दाल। इसका जो सही वक्त है दाल खाने का वो है रात, और गलत वक्त जो है वो है सुबह, है ना। तो रात के वक्त में अगर आप दाल खाते हैं तो ये आपके लिए फ़ायदेमंद है, और दिन में अगर सुबह के वक्त में दाल खाते हैं तो ये आपकी बॉडी के लिए नुकसानदेह भी है। नंबर 6, छठे नंबर पर आता है केला। इसका जो खाने का सही वक्त है ना केले का जो सही वक्त है वो है दोपहर का, और गलत वक्त है रात का। बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि केला रात को खाते हैं, और जैसे ही रात को केला खा लेते हैं ना तो उनका सीना जाम हो जाता है, उनके हलक में यूँ समझिएगा कि गदूद टाइप के पैदा हो जाते हैं, ठंडे यानी सर्दी का असर उनको हो जाता है, खांसी ज़ुकाम वगैरह की शिकायत होने लगती है। तो रात में केला खाने से परहेज़ करें, दिन में आप केला खाइएगा, इंशाल्लाह आपको नुकसान नहीं देगा। नंबर 7, 7वें नंबर पर आता है सेब। इसका जो सही वक्त है खाने का वो है सुबह में आप एक सेब खाइएगा। ठीक है, सुबह में आप सेब खाइएगा, और इसका जो गलत वक्त है वो है रात।
بہت سارے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا جب رات کو سونے کے لیے چلتے ہیں تو سیب کھا رہے ہوتے ہیں، ان کی عادت ہوتی ہے رات کو کچھ نہ کچھ کھانے کی، تو وہ سیب رات کو کھاتے ہیں۔ تو رات میں سیب نہیں کھانا ہے، بلکہ صبح اٹھیے گا اور صبح کے وقت میں آپ سیب کھائیے گا، یہ آپ کی باڈی کے لیے بہت زیادہ پرفیکٹ ہوگا اور آپ کی باڈی کو اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ تو یہ 7 چیزیں جن کا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا، بہت سارے لوگ ان 7 چیزوں کو غلط وقت پر کھایا کرتے ہیں، جس کی وجہ سے بجائے فائدے کے انہیں نقصان ہو جاتا ہے۔ تو ہمیں جس چیز کو ہم کھا رہے ہیں ہمیں پہلے سے پتہ ہونا چاہیے کہ اس چیز کے کھانے کا وقت کیا ہے اور ہمیں کیسے اس کو استعمال کرنا ہے، کیسے ہمیں اس کو کھانا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہمیں جاننا ضروری ہے، تبھی ہم چیزوں کو وقت پر کھائیں گے اور ہماری باڈی کو فائدہ ہوگا، نہیں تو بجائے فائدے کے نقصان ہوگا۔ بہت سارے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہتے ہوئے کہ یار یہ تو بہت کھاتا ہے، اتنا کھاتا ہے، ہر چیز کھاتا ہے، لیکن لگ ہی نہیں رہی جسم کو، لگ ہی نہیں رہی جسم کو۔ تو لگے کیسے؟ جب ہم غلط وقت پر چیزوں کو کھا رہے ہیں تو وہ جلدی باڈی پر لگتی نہیں ہے، بجائے لگنے کے وہ نقصان پہنچا دیتی ہیں۔ اب آئیے گا، جیسے کہ میں نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں بتایا تھا کہ چاول کے تعلق سے 3 باتیں میں آپ کو بتاؤں گا۔ چاول کھانے کے 3 بڑے فائدے اور 3 بڑے نقصان۔ جی ہاں، اس کے بڑے فائدے بھی ہیں 3 اور اس کے 3 نقصان بھی ہیں۔ تو فائدہ کیا ہے اور نقصان کیا ہے، دونوں کو میں ایک ساتھ آپ کو بتانے کے لیے چاہ رہا ہوں۔ دیکھیے گا، فائدہ یہ ہے، جو لوگ چاول کھائے گا، جو لوگ زیادہ چاول کھاتے ہیں، ہاں زیادہ چاول کھاتے ہیں، تو انہیں یہ 3 فائدے ملتے ہیں۔ کیا فائدے یہ ملتے ہیں؟ جو لوگ زیادہ چاول کھاتے ہیں اس کے گھر کبھی چوری نہیں ہوگی۔ اطباء کرام نے ایک مزاحیہ انداز میں اس کو لکھا ہے تاکہ لوگ جو ہے اسے سننے کے بعد اس سے دلچسپی بھی حاصل کریں اور اس سے عبرت بھی حاصل کریں اور اس سے نصیحت بھی حاصل کریں کہ زیادہ چاول کھانے سے فائدہ تو ہے لیکن فائدے سے زیادہ نقصان ہے۔ ٹھیک ہے، تو کیا لکھا کہ جو لوگ زیادہ چاول کھاتے ہیں اس کے گھر کبھی چوری نہیں ہوگی۔ کیوں؟ اس لیے کہ زیادہ چاول کھانے سے انسان کو کھانسی، بلغم، یہ زیادہ چیزیں یہ بیماری ہو جاتی ہے، اور جب انسان کو بلغم اور کھانسی کی بیماری ہوتی ہے تو رات بھر کھانستا رہے گا، اس کے گھر چور آئے گا ہی نہیں۔ اور دوسرا فائدہ یہ ہے کہ اس کا کبھی ایکسیڈنٹ نہیں ہوگا جو زیادہ چاول کھائے گا۔ آپ کہیں گے حضرت کیسی بات کر رہے ہیں؟ جی ہاں، اطباء نے لکھا ہے اس لیے اس کا ایکسیڈنٹ نہیں ہوگا کہ زیادہ چاول کھانے سے اس کے گھٹنے جواب دے جائیں گے، ٹانگیں جواب دے جائیں گے، اس کا چلنا پھرنا جو ہے بند ہو جائے گا، اس سے زیادہ چلا پھرا نہیں جائے گا، اور ظاہر سی بات ہے جب چلا پھرا نہیں جائے گا تو وہ گھر سے باہر نکل کے جائے گا بھی نہیں، تو اس کا ایکسیڈنٹ بھی نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے اطباء نے لکھا ہے کہ جو لوگ زیادہ چاول کھاتے ہیں اس سے کبھی کتا نہیں کاٹے گا۔ جی ہاں، کتا نہیں کاٹے گا۔ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ ایسے اس لیے کہ جو لوگ زیادہ چاول کھاتے ہیں نا تو ان کی ٹانگیں جواب دے جاتی ہیں، ان کا بدن کمزور ہونے لگتا ہے، ان کی طاقت کم ہو جاتی ہے، تو وہ ہاتھ میں ڈنڈا لے کے نکلتے ہیں، ہے نا؟ کیا لے کے نکلتے ہیں؟ ہاتھ میں ڈنڈا، اور جب ان کے ہاتھ میں ڈنڈا ہوگا تو کتا ویسے ہی پاس میں نہیں آئے گا۔ ٹھیک ہے، تو یہ اطباء نے ایک مزاحیہ انداز میں اس کے فائدے بتا کر کے لوگوں کو یہ توجہ دلائی ہے کہ دیکھو اس کا کتنا بڑا نقصان ہے۔ تو زیادہ چاول کھانے سے یہ نقصان ہوتے ہیں۔ تو آپ دن میں چاول کھائیے گا اور مختصر کھائیے گا اور روٹی زیادہ آپ کھائیے گا تاکہ آپ کی باڈی کو نقصان نہ پہنچے۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے مولا آپ کو ہمیں سب کو جو ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آپ لوگ روٹی زیادہ کھاتے ہیں یا چاول زیادہ کھاتے ہیں؟ نیچے کمنٹ ضرور کریے گا۔